नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। इंटरव्यूज़ में खुश आमदीद। नाज़रीन, अमेरिका अफ़गानिस्तान से जा रहा है और इस वक्त सबसे ज़्यादा जो सवाल पूछा जा रहा है वो ये कि अमेरिका के अफ़गानिस्तान से इनख़ला के बाद का अफ़गानिस्तान कैसा होगा और इसके पड़ोसी ममालिक और ख़ित्ते पर क्या असरात हो सकते हैं। इसके लिए हम अपने चैनल पर अफ़गानिस्तान के उमूर के माहिरीन से बातचीत का सिलसिला शुरू करने जा रहे हैं, जिसमें हम सफारतकारों और इंटरनेशनल अमूर के एक्सपर्ट्स को मदऊ करेंगे। और आज हम इस सिलसिले का पहला प्रोग्राम पेश करने जा रहे हैं और हमारे आज के मेहमान अफ़गान उमूर में इंस्टीट्यूशन की हैसियत रखते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं एम्बेसडर सैयद अबरार हुसैन साहब। आप 1996 से 1999 तक, जो कि तालिबान की अफ़गानिस्तान में हुकूमत का ज़माना था, कंधार में पाकिस्तान के कौंसल जनरल रहे। और अगर हम माज़ी करीब में देखें तो आपने 2014 से 2017 के दौरान अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान के सफ़ीर की हैसियत से खिदमात सर अंजाम दी। एम्बेसडर अबरार, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया। एम्बेसडर अबरार, जैसा मैंने अपने इंट्रो में अर्ज़ किया कि अमेरिकन फ़ौज के मुकम्मल इनख़ला के बाद अफ़गानिस्तान की अंदरूनी सूरत हाल और इसके हमारे ख़ित्ते ख़ासकर पाकिस्तान पर होने वाले असरात को आप किस तरह देख रहे हैं। जिस तरह तालिबान की फतूहात का सिलसिला जारी है, बज़ाहिर तो नज़र ऐसा आ रहा है कि तालिबान अफ़गानिस्तान में हुकूमत बनाने में कामयाब हो जाएंगे। और आप क्या समझते हैं कि तालिबान की मौजूदा क़यादत तालिबान की शुरू की क़यादत से कितनी मुख्तलिफ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अफगानिस्तान का जो मंजरनामा आजकल है, जो अंदरूनी सूरत हाल नजर आ रही है, वो ये है कि इंट्रा अफगान डायलॉग, जिससे सब लोग बहुत तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए थे, बदकिस्मती से वो एक स्टेलमेट का शिकार हो गया। यूं कह लीजिए कि अभी तक उसमें कामयाबी के कोई आसार नजर नहीं आ रहे। अमेरिकन ने जब दोहा में मुआहिदा किया तालिबान से, तो उस मुआहिदे को कोई 1.5 साल हो चुका है। इस 1.5 साल के दौरान अफगान तालिबान और अफगान हुकूमत और बाकी स्टेक होल्डर्स ने मिलजुल कर एक इंट्रा अफगान डायलॉग के जरिए से बहुत सी चीजें तय करनी थी। उनमें से पहले नंबर पे तो सीज फायर था और दूसरे नंबर पे अफगानिस्तान के फ्यूचर के लिए एक पॉलिटिकल मैप की तश्कील। बदकिस्मती से ये दोनों चीजें नहीं हो पाई और दोनों तरफ से किसी ना किसी वजह से ताखीर होती रही। तालिबान तो शायद इस बात के ख्वाहिशमंद भी हों कि अमेरिकन अगर बगैर किसी इंट्रा अफगान एग्रीमेंट के निकल जाएं तो वो दोबारा से बजोर बाजू पूरे अफगानिस्तान पे कब्जा कर लेंगे। लेकिन अफगान हुकूमत की तरफ से ये ताखीर समझ से बालातर है कि जब उन्हें ये अंदाजा भी है कि तालिबान जो है काफी कुव्वत रखते हैं और वो वही वाहिद कुव्वत है जो वहां अमेरिकन से और नेटो ट्रूप से लड़ती रही, और जब अब नेटो ट्रूप्स और अमेरिकन ट्रूप्स वापस जा रही हैं तो ये एक यकीनी सी बात है कि तालिबान काफी जोर के साथ वापस उभरेंगे। चुनाचे इसमें आइडियल सिचुएशन यही थी कि दोनों पार्टियां मिलकर, यानी अफगान गवर्नमेंट और तालिबान मिलकर किसी नतीजे पर पहुंच जाते, लेकिन बदकिस्मती से ऐसा नहीं हुआ। इस वक्त सूरत हाल ये है कि रोज कुछ डिस्ट्रिक्ट्स फॉल करने की खबरें आ रही हैं, अगरचे उसके नंबर में इख्तिलाफ हो सकता है। मसलन अफगान हुकूमत का कहना है कि 80 अजला जो हैं वो तालिबान के पास चले गए हैं। खुद तालिबान का दावा इससे काफी ज्यादा का है, यानी उसमें कुछ लोग 120 अजला कहते हैं, कुछ 150 से भी ज्यादा कहते हैं। अफगानिस्तान में कुल कोई 421 अजला है, जिसमें से 387 तो जिले हैं और उसके अलावा जो उनके 34 प्रोविंसेस हैं उनके मराकज हैं, यानी प्रोविंशियल हेडक्वार्टर्स। तो ये मिलके टोटल 421 हो जाते हैं। अब उसमें से खबरें ये है कि अगर आधे नहीं तो आधे से कुछ कम अजला जो हैं वो तालिबान के पास जा चुके हैं। अब अगर यही सूरत हाल रही तो यकीनन तालिबान आगे बढ़कर तकरीबन सारे अफगानिस्तान पर कब्जा कर लेंगे। लेकिन तालिबान का खुद ये
कहना है, यानी जो इंडिकेशंस हैं वो ये कि वो काबुल पर बजोर बाजू कब्जा नहीं करेंगे, बल्कि वो चाहेंगे कि कोई अमन मंसूबा सामने लाया जाए। चुनाचे कल उन्होंने ये कहा कि 1 महीने के अंदर अंदर वो एक अमन मंसूबा तहरीरी तौर पर पेश करेंगे। अगर ऐसा हो जाता है तो ये बड़ी खुशाइन बात है, लेकिन इसमें भी दोनों तरफ से जो लोग बातचीत में शरीक हों, उन्हें बहुत ज्यादा सैनिटी का, बहुत ज्यादा विजडम का मुजाहरा करना पड़ेगा ताकि अफगानिस्तान को किसी खाना जंगी से रोका जा सके। क्योंकि अगर खाना जंगी होती है तो उसके असरात न सिर्फ अफगानिस्तान के अवाम के लिए अच्छे नहीं होंगे, बल्कि खुद पाकिस्तान के लिए और पूरे खित्ते के लिए ये कोई अच्छी खबर नहीं होगी। और इस पे आगे चल के हम बात करेंगे कि इसमें क्या क्या मसाइल दरपेश होंगे। ठीक, तो आपका तो अफगानिस्तान पर बड़ा तवील सफारती तजर्बा रहा है और आपने इस पर अपनी किताब मुल्ला उमर से अशरफ गनी तक में मुकम्मल इहाता भी किया है। मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि हमारे जिन नाज़रीन ने आपकी ये किताब नहीं पढ़ी वो इसे ज़रूर पढ़ें। तो एम्बेसडर अबरार साहब, हमारे प्रोग्राम के लिए अगर आपको इस पीरियड का एक तकाबली जायज़ा लेना हो तो इस पर आप क्या कहेंगे? मुझे ये अंदाज़ा है कि इतने मुख्तसर वक्त में ये मुश्किल है, लेकिन कुछ अहम नुकात पर अगर आप हमारी रहनुमाई फरमा सकें। देखिए, दोनों अदवार जो थे वो अफगानिस्तान के मुश्किल अदवार में शामिल हैं। तालिबान के जमाने में भी लड़ाइयां जारी रहीं नॉर्दर्न अलायंस से, जब उनके सब मुखालिफिन इकट्ठे हो गए थे और उन्होंने नॉर्दर्न अलायंस यानी शिमाली इत्तेहाद के नाम से एक अलायंस बना लिया था। मौजूदा हुकूमत के वक्त में भी लड़ाइयां जारी रहीं। इस दफा उसकी वजह फॉरेन ट्रूप्स का यहाँ होना था और उनसे तालिबान की लड़ाई जारी रही। तो दोनों अदवार में ये था कि अवाम जो है जंग की मुश्किलात का शिकार रहे। उसके अलावा कुछ चीजें मुख्तलिफ हैं, कुछ दोनों अदवार में कुछ चीजें मुस्बत हैं, कुछ मनफी हैं। जैसे तालिबान के जमाने में कवानीन, खासतौर पे शरई कवानीन की सख्ती बहुत ज्यादा थी। जी। उस जमाने में टीवी चैनल्स नहीं थे, वीसीआर, वीडियोस, हर चीज पे पाबंदी थी। अब मौजूदा जमाने में आकर बहुत से टीवी चैनल्स आ गए हैं, मीडिया का बहुत बड़ा रोल आ गया है, वो लोगों को इन्फ्लुएंस करता है, तो एक बड़ी चेंज इस हिसाब से भी है। दूसरी बात यह है कि तालिबान के वक्त में जिन इलाकों पे उनकी हुकूमत थी, जो तकरीबन 90% से भी ज्यादा हो गया था, वहां पर बदअमनी नहीं थी, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन बहुत अच्छी थी। लेकिन मौजूदा हुकूमत के जमाने में लड़ाइयां तो अपनी जगह जारी रही, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की उतनी अच्छी सिचुएशन बहरहाल नहीं है जितनी के उस जमाने में थी। तो ये एक क्रेडिट बहरहाल तालिबान को जाता है। इसके अलावा फिर यह है कि तालिबान के वक्त में जो इंसानी हकूक के मसाइल थे, खवातीन के हकूक के, तालीम के हुसूल के, ऐसी बहुत सी चीजें थी जिसपे सारी दुनिया को एतराजात थे। और अब जैसे आपने पिछले सवाल में ये भी पूछा था कि तालिबान की मौजूदा क़यादत और पुरानी क़यादत में क्या फर्क है, तो अब तालिबान कहते हैं कि वो इन सब हुकूक के कायल हैं और अगर उनकी हुकूमत आती है तो इस्लाम के अंदर जितनी गुंजाइश है इन हुकूक की, वो सबके सब देने के लिए आमादा है। ठीक। इससे पहले ये हुआ था कि तालिबान की जो लीडरशिप थी उसका तजर्बा बहुत महदूद था। वो लोग सिर्फ इस वजह से हुकूमत में आए थे कि सोवियत यूनियन के जाने के बाद अफगान मुजाहिदीन आपस में जंगो जदल में मुब्तला थे, मुल्क में बदअमनी थी और लोगों को कोई ऐसी फोर्स चाहिए थी जो मुल्क में अमन ला सके। चुनाचे उन्हें वेलकम किया गया था। जी। लेकिन उनका तजर्बा बहरहाल हुकूमत करने का इससे पहले कोई भी नहीं था। उन्होंने दुनिया नहीं देखी थी, उन्हें बाकी दुनिया के मामलात का इल्म ही नहीं था। अब 20 साल के बाद यह है कि पुलों के नीचे से बहुत पानी गुजर चुका है, अब वो दुनिया में घूम फिर चुके हैं, बहुत जगह वो बातचीत के लिए जा चुके हैं, रूस, चीन, यूरोप, हर जगह तालिबान जा चुके हैं और उन्होंने बहुत कुछ सीखा है पिछले 20 सालों में। चुनाचे अब जो उनकी क़यादत है वो यकीनन उस पुरानी क़यादत से बहुत मुख्तलिफ होगी और अब जब वो आएंगे तो वो सारा तजर्बा अपने साथ लेकर आएंगे और कोशिश करेंगे कि उन चीजों से बचा जा सके
جن کی وجہ سے پچھلی دفعہ وہ مسائل کا شکار ہوئے. ٹھیک. اچھا، اس تقابل میں ایک فرق بہت بڑا ظاہر ہے جمہوری نظام کا، کہ موجودہ حکومت جب آئی ہے تو اس کے پاس ایک آئین ہے، انہوں نے ایک آئین بنایا ہے، اس کے تحت پارلیمان کے 2 ہاؤسز بنے ہوئے ہیں، اس کے تحت مختلف ادارے بنے ہوئے ہیں، ان کی ایک ریگولر آرمی ہے اور بیوروکریسی ہے، یعنی ایک باقاعدہ سسٹمز ہیں جو کو ملک چلانے کے لیے ضروری ہوتے ہیں. جبکہ طالبان کے وقت میں اس وقت تک ایک تو سوویت یونین کے وڈرال کے بعد مجاہدین ہی آپس میں لڑتے رہے تھے، پھر طالبان کے آنے کے بعد ناردرن الائنس سے جنگیں شروع ہو گئیں، تو وہاں پر باقاعدہ سسٹمز اسٹیبلش ہونے کا کوئی وقت ہی نہیں ملا تھا، نہ ہی ان کے پاس کوئی ریگولر آرمی تھی. مجاہدین کے بھی اپنے لشکر تھے اور ان کے بھی اپنے لشکر تھے. جی جی. چنانچہ اس صورت میں یہ تقابل کافی مشکل بھی ہے. لیکن بہرحال اب ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ جب بھی وہ حکومت میں آئیں گے، چاہے انڈیپینڈنٹلی آئیں یا کسی کے ساتھ پاور شیئرنگ کر کے آئیں، اس دفعہ انشاءاللہ حالات بہتر ہوں گے. جی. تو میرا یہ اگلا سوال بھی پچھلے سوال کا ہی تسلسل ہے. آپ اپنے مشاہدے اور عملی تجربے کی روشنی میں افغانستان کی جو سوسائٹی ہے اس میں امریکنز کی موجودگی سے پیدا ہوئے سماجی، معاشرتی اور سیاسی رویوں میں کیا کوئی قابل ذکر تبدیلی محسوس کر رہے ہیں؟ جی، امریکنز کے آنے کے بعد یہ ہوا کہ بہت سے وہ افغان جو ملک سے باہر تھے وہ واپس آئے. جیسے پہلے سوویت یونین کے آنے کے انویژن کہہ لیجیے یا ان کے ٹروپس کے آنے کے بعد بہت سے افغان ویسٹ میں جا کر آباد ہو گئے. جی جی. انہوں نے وہیں تعلیم حاصل کی، وہیں سے ڈگریز لی اور وہیں آباد رہے. اس کے بعد جب مجاہدین کی حکومت آئی اور جنگ و جدل شروع ہوا تو پھر کچھ مزید لوگ چلے گئے، پھر طالبان کی حکومت آئی تو کچھ اور لوگ باہر چلے گئے. لیکن اب 2001 کے بعد جب حکومت حامد کارزئی صاحب کی شروع ہوئی تو اس کے بعد ان میں سے اکثر لوگ آہستہ آہستہ کر کے واپس آ گئے اور بڑے بڑے عہدوں پر فائز رہے. اسی میں اشرف غنی صاحب بھی تھے جو کہیں ورلڈ بینک میں تھے، حنیف اتمر صاحب جو ان کے وزیر خارجہ ہیں، یہ بڑے عرصے یورپ میں رہے، وہیں انہوں نے ڈگریز حاصل کی. اور اس طرح بہت سے لوگ جو ایکس کمیونسٹ تھے یا اس زمانے میں یہ کہہ لیجئے کہ لبرلز تھے، وہ واپس آئے. ان کے آنے کی وجہ سے ظاہر ہے معاشرتی اقدار پہ بھی ایک اثر پڑا، اور اس میں جو پہلے سے کچھ سختیوں کی وجہ سے، کچھ پابندیوں کی وجہ سے کچھ رکاوٹیں حائل تھیں، وہ آہستہ آہستہ رفع ہوئیں. اور ملک میں پھر میڈیا نے ایک بڑا رول ادا کیا. جیسے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جمہوری نظام آیا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ مسائل بھی پیدا ہوئے. یہ لوگ جو آئے یہ بھی اور خود جو مجاہدین کی باقیات تھی ان میں سے بھی بہت سے لوگ ایسے تھے جنہوں نے وار اکانومی سے استفادہ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ ملک میں کرپشن کو فروغ دیا. چنانچہ کرپشن اتنی بڑھ گئی کہ امریکنز کی طرف سے یا باقی دوسرے ممالک کی طرف سے جو اکنامک اسسٹنس آئیں، جو بڑے بڑے پروجیکٹس لانچ کیے گئے، ان میں سے اکثر جو ہے وہ کامیابی سے ہمکنار نہیں ہو پائے. امریکنز کی طرف سے جو مدد آتی رہی اس پہ نظر رکھنے کے لیے سگار کے نام سے ایک انسپیکٹر جنرل وہاں پہ اپوائنٹ ہوتے تھے امریکن، اور ان کی رپورٹس میں اکثر یہ پتہ چلتا تھا کہ جتنی امداد آ رہی ہے وہ سب کی سب صحیح طریقے سے خرچ نہیں ہو رہی. چنانچہ جیسے ٹوکیو کانفرنس میں بھی پھر اکاؤنٹیبلٹی کے لیے ایک الگ سسٹم وضع کیا گیا کہ اس وجہ سے بہرحال یعنی کچھ اچھائیاں بھی آئیں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کچھ مشکلات بھی بڑھتی گئیں. اور اب دیکھنا یہ ہے کہ جب امریکن ٹروپس وڈرا کر گئے ہیں اور اب ایک نئی حکومت کے آنے کی توقع ہے تو مستقبل میں افغان ان سارے معاملات کو کیسے ہینڈل کریں گے. ٹھیک. امبیسڈر ابرار، جب ہم یہاں یورپ میں کسی افغان سے افغانستان کے حالات کے بارے میں بات کرتے ہیں تو وہ کافی حد تک افغانستان کی خراب صورتحال پر پاکستان کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں، جبکہ ہم تو یہ دیکھتے آئے ہیں کہ
پاکستان کی کوئی بھی حکومت رہی ہو اس کی افغانستان سے تعلقات کے بارے میں ہمیشہ بہت مثبت پالیسی رہی ہے. اس عدم اعتماد کی کیا وجہ ہے جبکہ ہم تو اب بھی 3 ملین سے زائد افغان مہاجرین کی مہمان نوازی کر رہے ہیں, اور اگر دیکھا جائے تو افغانستان کی فوڈ اور ٹریڈ کا بھی ایک بہت بڑا حصہ پاکستان سے یا تو ٹرانسپورٹ ہوتا ہے یا ہم ان کو ڈائریکٹ یہاں سے برآمد کرتے ہیں. جی یہ بہت بدقسمتی ہے. پاکستان دراصل پہلا ملک تھا جس نے افغان مہاجرین کو ویلکم کیا تھا, جی ہاں, اور افغان مہاجرین کی تعداد ایک زمانے میں یہاں 50 لاکھ تک پہنچ گئی تھی. بالکل. اس کے بعد کچھ لوگ جاتے رہے لیکن کچھ مزید بھی آتے رہے, اور یہ ایک ایسا سلسلہ ہے جو اب تک بھی جاری ہے کہ لوگ جا بھی رہے ہیں لیکن لوگ آ بھی رہے ہیں. تو ایک طرف تو جو ہم نے مہاجرین کو ویلکم کیا, تو دوسرا یہ جو عدم اعتماد ہے جو خاص طور پہ یہاں کی ینگر جنریشن ہے جو افغان نوجوان ہیں وہ کچھ کافی بدظنی کا شکار ہیں پاکستان کے بارے میں. جی میں عرض کرتا ہوں, اصل میں ایک طرف تو یہ تھا, اور اس کے علاوہ ہم نے افغانستان کی ہر مرحلے پہ مدد کی, نہ صرف سیاسی مدد کی, وہاں امن لانے کے لیے پے در پے ہم نے کوششیں کی. ہم ہر امن کی کوشش میں شامل رہے, مری ٹاکس ہم نے کروائیں, ماسکو فارمیٹ میں ہم شامل رہے, کابل پروسیس میں ہم شامل رہے, یعنی کوئی بھی کوشش ہم نے ہاتھ سے جانے نہیں دی. بالکل. پھر اس کے علاوہ تیسری طرف ہم نے ان کی اکنامک اسسٹنس جب بھی ہمیں موقع ملا ہم نے اپنی ہمت سے اپنی استطاعت سے بڑھ کر کی. افغانستان میں انفراسٹرکچر, وہاں پہ ایجوکیشن, وہاں پہ ہیلتھ سیکٹر میں ہسپتال بنانے کا کام, یہ سب ہم نے گزشتہ کوئی 8-10 سال سے ہم کر رہے ہیں, اور اب تک کوئی 2 بلین سے زیادہ کی کنٹریبیوشن ہم اس میں کر چکے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ اس کے باوجود وہاں پہ کچھ لوگ پاکستان کو الزام دیتے ہیں. بظاہر اس کی 2 وجوہات ہیں. ایک تو وہ پروپیگنڈا جو ہمارے دشمن خاص طور پہ بھارت کی طرف سے افغانستان میں ہمارے خلاف جاری ہے, اور اس میں وہ بہت انویسٹمنٹ کرتے ہیں. یعنی ان کی انویسٹمنٹ کہیں تو افغان اسسٹنس کے لیے ہوتی ہے, لیکن زیادہ تر ان ایریاز میں ہوتی ہے جہاں پاکستان بیشنگ کو فروغ دیا جا سکے. دوسری چیز یہ ہے کہ پاکستان ایک آسان اسکیپ بورڈ ہے. جہاں کہیں بھی کسی نے اپنی نااہلی چھپانی ہے, مثلا اگر افغان سیکیورٹی فورسز کسی علاقے کو محفوظ نہیں کر پائیں تو اس کا الزام پاکستان کو دے دیں. اگر اندرونی خلفشار ہے تو اس کا الزام پاکستان کو دے دیں. یعنی چاہے حکومت کی نااہلی ہے, چاہے سیکیورٹی فورسز کی نااہلی ہے, ہر چیز کا الزام آپ پاکستان کو دے دیں اور وہ بہت آسانی سے تسلیم کر لیا جاتا ہے. چنانچہ جب بھی کوئی مجھ سے پوچھتا ہے کہ افغانستان میں پاکستان کا کیا رول ہے, تو میں کہتا ہوں دوسرے بہت سے مثبت کرداروں کے علاوہ پاکستان کا رول یہ بھی ہے کہ پاکستان ایک اسکیپ گوٹ ہے. بالکل. تو مسٹر ابرار, آخر میں آپ سے ذرا مختلف سوال پوچھنا چاہوں گا کہ ہمارے ہاں کچھ حلقے ان خدشات کا بھی اظہار کرتے سنائی دیتے ہیں کہ امریکہ کا اصل ہدف تو پاکستان کے ایٹمی اثاثے ہیں, اور جیسا پاکستان کے سابقہ DGISI مرحوم حمید گل صاحب برملا کہا کرتے تھے کہ 9/11 بہانہ ہے, افغانستان ٹھکانہ ہے اور پاکستان نشانہ ہے. تو اس اسٹیٹمنٹ کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہ تو ہے کہ ہمارے دشمن دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں پاکستان ان کی نظروں میں کھٹکتا ہے, اور خاص طور پہ ایک ایٹمی پاور بننے کے بعد تو اس مخاصمت میں, اس پرخاش میں, اس دشمنی میں کئی گنا اضافہ ہو گیا ہے. اور وہ یقیناً یہی چاہیں گے کہ جب کبھی بھی موقع ملے تو پاکستان کو نیچا دکھایا جائے. اب یہ ہم پہ ہے کہ ہم ان سب چیزوں کو پوری طرح سے سمجھیں اور وہ سب احتیاطی تدابیر اپنے سامنے رکھیں جن کے ذریعے سے دشمنوں سے اور سازشیوں سے بچا جا سکتا ہے. بہت شکریہ امبیسڈر ابرار حسین صاحب, آپ نے بہت احسن طریقے سے افغانستان کے ماضی, حال اور آنے والے مستقبل کا نقشہ ہمارے لیے پیش کیا. یقیناً اس سے ہمارے ناظرین کو
افغانستان کی صورتحال کو بہت بہتر انداز میں سمجھنے کا موقع ملا ہوگا. آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. بہت شکریہ. ناظرین، آپ نے امبیسڈر ابرار حسین صاحب کو سنا. یہ ہمارا افغانستان پر آج کا پہلا پروگرام تھا. آنے والے دنوں میں ہم افغانستان اور خطے کی بدلتی صورتحال پر مزید پروگرامز کریں گے. امید ہے آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ کی قیمتی آراء کا ہمیں انتظار رہے گا. آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ.